बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। 18 जुलाई से लेकर 24 जुलाई तक ये हफ्ता कैसा रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं बुर्ज अमल की, एरीज मेष राशि। एरीज वालों के इस हफ्ते के शुरू में तबीयत थोड़ी सी बोझिल रहेगी। गुस्सा तो बात बात पे आएगा, लेकिन एक बात का खास ख्याल रखिएगा। एक तो गुस्सा होता है ना, जो आप उसका जब इजहार करते हैं या उसका कोई रद्द अमल जाहिर करते हैं किसी बात का, वो बाहर निकालते हैं। लेकिन ये गुस्सा जो है आपका फिजिकली नुकसान भी कर सकता है और ये जिस्म के किस हिस्से में कर सकता है, इससे ज़रा आपको एहतियात करोगी। ख़ास तौर पर जो हार्ट के जिनको प्रॉब्लम्स हैं उनको ज़रा एहतियात करना होगी। पहले 2 दिन जो है कुछ चीज़ों में जो है उकताहट सी महसूस करेंगे, अजीब किस्म के ख्यालात भी आपको आ सकते हैं। लेकिन हफ्ते के मिड में जाके तबीयत ठीक होगी, लेकिन घरेलू अड़चनें जो हैं वो बढ़ने जा रही हैं। इसका ज़रा आपको ख़ास ख्याल रखना होगा। वालिद के साथ अपने ताल्लुक़ को बिल्कुल अच्छी तरह से, अगर कोई आपको कोई यहाँ पे किसी किस्म की कोई बदगुमानी या किसी किस्म का कोई गिला शिकवा है तो उसको आपने एक तरफ रख के वालिद की दुआ लेनी है। आपने उनको नाराज़ नहीं करना। एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखना होगा। अलबत्ता इस हफ्ते के आखिर में जाके वहाँ पर आके आपके जो है ना माली असबाब पैदा होने जा रहे हैं। आपको पैसे भी अनएक्सपेक्टेड तौर पे आएंगे और यहाँ तक कि जिनका कोई लोन वगैरह का या औलाद के मामलात में या जिनके कोई अफेयर्स के मामला चल रहे हैं उनके लिए भी जो है इस हफ्ते के आखिर में कोई ना कोई खुशखबरी ज़रूर मिल सकती है। अज़दवाजी ज़िंदगी में बिल्कुल बेहतरी आ भी रही है, लेकिन मैं फिर कहूँगा घरेलू मसले कुछ अड़चनें ऐसी उठने जा रही हैं जिससे प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं। यहाँ पर आकर किसी किस्म का कोई बदलाव करने की कोशिश नहीं करनी, बिल्कुल नहीं करनी है आपने किसी किस्म की। सोशल कॉन्टैक्ट में भी जो है बिल्कुल सैटर्न जो है वो आपके 10वें घर में वापस आ चुका हुआ है, शश योग बनने फिर जा रहा है। लेकिन मैं आपको कहूँगा सूरज की सामने 7वीं दृष्टि ये अच्छी नहीं है। बस अपने मामलात को, अपने बिजनेस के मामलात को बाहर रखिएगा, घर के मामलात को बिल्कुल घर में सॉल्व करने की हल कीजिएगा। बिजनेस के मामला घर में डिस्कस करने की मत कोशिश कीजिएगा। कुछ चीज़ें जो उनसे वो डिस्टर्ब करेंगी। इस चीज़ का ज़रा ख्याल रखेंगे तो बाकी सारे मामला आपके बिल्कुल ठीक रहेंगे। सफ़र आपको बिल्कुल इस हफ्ते के आखिर में पड़ सकता है और बिज़नेस में नए कॉन्ट्रैक्ट उसमें थोड़ा बहुत डिले जो हो रहा है वो इंशाल्लाह ताला वो बेहतर हो जाएगा। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, लिटिगेशन के मामलात में या आपके जुडिशली के कोई मामलात हैं या कोई ज़मीन और जायदाद के हवाले से है, उसमें ज़रा आपको बड़ा सोच समझ कर आंखें खोल कर कदम रखना होगा। ये हफ्ता बस सेहत के हवाले से पहले 2 दिन ज़रा प्रॉब्लम रहेंगे, बाकी सारे मामलात आपके ठीक रहेंगे इंशाल्लाह ताला। मैं फिर कहूँगा गुस्से पे कंट्रोल कीजिएगा और अज़दवाजी ज़िंदगी में कोई भी चीज़ डिस्टर्ब होगी तो वो आपकी वजह से होगी, वो आपकी ईगो की वजह से होगी, वो आपके गुस्से की वजह से होगी। गुस्से को बाकायदा जो है इसको करीब मत आने दीजिएगा। जैसे आप देखें कि आप गुस्से की हालत में वॉक करने निकल जाएं या अपने आप को किसी और काम में मसरूफ़ कर लें आप बिल्कुल। तो बाकी ये हफ्ता जो है आपका पहले 2 दिन ज़रा प्रॉब्लम रहेंगे, बाकी ठीक रहेगा। या अल्लाह या वासी आपने जो है ना ये आपने तकरीबन 300 मरतबा सुबह शाम पढ़ना है। और सरसों का तेल और गुड़ ये आपने हफ्ते वाले दिन देना है। चाहे आधा किलो गुड़ दे दें, आधा पाव दे दें, सरसों का तेल पाव या 1.5 पाव ये आपने लाजमी देना है। और इतवार वाले दिन आपने जो है आटा 1.25 किलो आटा किसी को देना है। और जिनको कोई हार्ट का प्रॉब्लम है ख़ास तौर पर वो जो है ना 5 लाचियाँ लें इतवार वाले दिन संडे को। आपने उस 5 लाचियों पे या कयूम 500 मरतबा पढ़ के जो है ना उसको फूंक देना है और उसका पानी पका लेना आपने। वो पानी आपने पुन के जो है ना वो पीना है, फ्रिज में रख लें ठंडा करके, वो आपने पीना है। और इंशाल्लाह ताला देखिएगा अल्लाह ताला बेहतरी करेगा। लेकिन डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिएगा। आपके इस हफ्ते का लकी नंबर 6 और 3 है। बुर्ज सौर टॉरस बिर्ख राशि, इस हफ्ते के शुरू में बैरून मुल्क से कोई कॉल आ सकती है। आपके इनकम ऑफ सोर्स भी जो है बिल्कुल बढ़ने जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके स्टैंडर्ड का मालिक जो है वो आपके खाना माल पे है, अपने दोस्त के घर में है, तीसरे घर पे, जो आपके लिए बड़ा अच्छा सहन है। यहाँ पर आकर आप अपने जिनसे माशी जो सी है, जो बदनज़मी माशी तौर पर जो फैली हुई थी या जो चीज़ें जो आपकी बिल्कुल अप्रोच से बाहर थी, उसमें आपका कंट्रोल आना शुरू हो जाएगा।
بالکل آنا شروع ہو جائے گا. ہاں بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات کچھ بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا. کچھ ریلیٹیو سے معاملات جو ان سے خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں, اور جو سوشل میڈیا میں الیکٹرانک میڈیا سے یا پرنٹ میڈیا سے وہ بچتا ہے, ان کے لیے کوئی نئی چنوتیاں, کوئی نئے اسکینڈل سامنے آنے والے ہیں, ان کو ذرا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا. یہی آپ کے لیے بہتری ہے. اس ہفتے کے مڈ میں جا کر بالکل خرچہ پڑے گا. بڑے بھائی کے ساتھ کوئی مڈ بیر ہو سکتی ہے, زمین و جائیداد کے حوالے سے کوئی چیزیں پرابلم کر سکتی ہیں. لیکن جیسے ہی ہفتہ اپنے اختتام کو پہنچے گا, خوشخبری ملنے جا رہی ہے. بالکل آپ کو خوشخبری ملنے جا رہی ہے. طبیعت بڑی رومانٹک ہوگی, اور یہاں تک کہ آپ کے جو ان سے مالی وسائل میں اس میں جو ان سے بہتری نظر آئے گی, اور کوئی نئے سورس آپ کے پیدا ہوں گے. بالکل آپ کے بڑی اپرچونٹی ہیں آپ کے پاس. اب آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کس طرح ان کو جو ان سے گین کرنا ہے. اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ کی اب گفتگو بھی جو ان سے وہ شاعرانہ ہونا شروع ہو جائے گی. آپ کے الفاظ لوگوں کے دماغ میں تو اترے گے, لیکن دل میں بھی اترے گے. اپنا بہتر سے بہتر رویہ اور لہجہ آپ نے اپنانا ہے. یہی آپ کے لیے بہتر ہے. ازدواجی زندگی میں بالکل خرچہ بڑھے گا. اگر کوئی پرابلم ہوگی تو خرچے کی وجہ سے ہوگی, باقی کچھ ایسے معاملات نہیں ہیں. بزنس میں بھی آگے چل کے بالکل خرچہ آ رہا ہے, لیکن بزنس میں جو بھی خرچہ آئے گا وہ آپ کے لیے جو ان سے اس کو دیکھ بھال کے کیجیے گا. اور اس میں اگر شراکت کرنی ہے وہ بھی اس میں بائی ریٹرن ہر چیز کو لے کے چلیے گا. ہوا میں کوئی چیزیں نہ رکھیے گا. اب سیٹرن جو سا وہ 10ویں گھر میں 9ویں گھر میں آپ کے پاکستان میں آ چکا ہوا ہے. نصیب پہ بالکل آپ اعتماد کیجیے, نصیب کی طرف دیکھیے, لیکن پہلے اپنی تدبیر پہ جو ہے نا, اپنے کام میں اس میں کسی قسم کی جو ہے نا آپ نے 19-20 نہیں کرنی. اس میں آپ کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ اس پہ میں نے محنت کی ہے وہ بالکل 100/100 ہے. باقی رزلٹ مالک کے پاس ہے, انشاءاللہ تعالیٰ بہتر رہے گا. بینکنگ کے حوالے سے جو سا کچھ چیزیں بہتر ہونے جا رہی ہیں. کوئی گاڑی آپ نے اپلائی کی ہوئی ہے, اس میں بھی آپ کو خوشخبری ملنے والی ہے. اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس ہفتے کے شروع میں خاص طور پر پیر والے دن جو سا آپ جیک پاٹ شیئر مارکیٹ سے آپ بالکل کوئی نہ کوئی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اولاد کے معاملات بالکل ٹھیک رہیں گے. لو افیئرس کے معاملات میں پہلے 2 دن بہت زیادہ جو سی ہے کچھ آپ کی مصروفیت بڑھے گی, اور یہاں تک کہ آپ خرچہ بھی کرنے جا رہے ہیں اپنے دوست کے اوپر, لیکن کنٹرول اپنے پہ, مائنڈ پہ اور اپنی جیب پہ ذرا ہاتھ مضبوط گرپ رکھ کے چلیے گا. یہی آپ کے لیے بہتر ہے. اور خاص وہ جو خواتین جن کے گھٹنوں میں درد ہے, ان کو جو ہے نا اس ہفتے کے مڈ میں ذرا خاص خیال رکھنے, اپنی میڈیسن کا ذرا خیال رکھیے گا. اور جن کو کچھ اسٹمک کا پرابلم ہے وہ بالکل اوور ایٹنگ کی طرف مت جائیے گا. بہرحال ٹورس والوں کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا رہے گا. یا اللہ یا حفیظ 400 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. منگل والے دن آپ نے جو ہے نا 7 پھل نہیں دے سکتے تو 3 پھل تو لازمی دیں, اور ساتھ میں 5 لاچیاں. یہ آپ نے مٹی کے پیالے میں رکھ کے دینی ہے کسی کو منگل والے دن. یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا. اور جمعے والے دن کوشش کیجیے گا یا اللہ یا حفیظوں کا ورد کرتے کرتے جو سے آپ نے جمعے کو مشک پھول, لوگ بڑا مشک پھول سے جو سے گھبراتے ہیں کہ یہ مردوں کو لگتا ہے, لیکن یہ بڑی اچھی خوشبو ہے. ہاں باقاعدہ جس کو ہم بخور بھی کہتے ہیں. تو اس کی جو سی ہے گھر میں دھونی دینی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا. اگر کوئی بیمار ہوگا وہ بھی صحت یابی کی طرف پلٹے گا. اگر کوئی رزق کی کوئی تنگی ہوگی یا کوئی قرضے کا معاملہ ہوگا, یا اللہ ہو یا حفیظت, وہی حفاظت کرنے والا ہے. تو یہ آپ نے مشک پھول کی جمعے والے دن دھونی دینی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا. اگر اس میں سندل کا بورا بھی آپ مکس کر لیتے ہیں تو وہ بھی بہتر ہے. لہٰذا آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 1 اور 2 ہے. برج جوزا جیمنائی 2 صبح اور راشی متھن ویدک ایسٹرالوجی میں کہتے ہیں اس کو. دیکھو وینس جب سے آپ کے گھر میں آیا ہوا ہے, طبیعت بڑی رومانٹک, چل اور بڑا خوبصورت, دماغ بھی خوبصورت اور خوبصورتی کی طرف مائل ہونا. ظاہر ہے جب جس انسان کے اندر خوبصورتی ہوگی وہ باہر بھی خوبصورتی کو پسند کرے گا. لیکن اس ہفتے کے شروع میں سوشل کانٹیکٹ تو آپ کے بڑھیں گے. فیوچر کی آپ کو بہت زیادہ جو ان سے چنتا ستانے شروع کر دے گی. یہ تمام چیزیں ہونے کے باوجود آپ اپنے جتنے بھی یہ جذباتی جو وابستگی ہیں اس کو آپ جو ان سے بالکل اپنے فیوچر کے بارے میں ان کو ذرا صرف کرنے کی کوشش کریں تو آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا.
इस हफ्ते के शुरू में कोई नया कॉन्ट्रैक्ट होने जा रहा है और माली तौर पर कुछ चीज़ें जो सी है बेहतर होने जा रही हैं। और सबसे अहम बात ये है, दोस्तों के साथ जो सा लेन देन के मामला में कुछ चीज़ें जो सी आपको डिस्टर्ब कर सकती हैं, चाहे आपने किसी को चेक दिया हो या आपने किसी को पैसे लेने हो, इन दोनों सूरत हाल में जो सा ना कुछ चीज़ें डिस्टर्ब होती हुई नज़र आ रही हैं। अपने अखराजात पे कंट्रोल रखिएगा। सूरज आपके दूसरे घर में, वहाँ पे सैटर्न की 8वीं 7वीं नज़र पड़ रही है। अखराजात पे कंट्रोल रखिएगा। देखिए, गुस्सा में मत आने की कोशिश कीजिएगा। अपने जज्बात पे कंट्रोल रखिएगा। जज्बाती वाबस्तगियों का मतलब क्या है कि अपने जज्बात पे कंट्रोल रखिएगा। जहाँ पे जज्बाती वाबस्तगियाँ होंगी वहाँ पे इंसान जज्बाती भी होता है। आपके मुँह से निकले हुए अल्फाज बिल्कुल, चाहे वो वक्ती तौर पर जो सा आपके लिए प्रॉब्लम्स खड़ी कर दें या कुछ लोगों को दूर कर दें, लेकिन क्यों, उसकी वजह कि इंसान पल पल बदलता है, बिल्कुल बदलता है। जो हम 1 घंटा पहले थे या 10 मिनट पहले थे वो अब वो नहीं हो सकते। तो लिहाजा ये क्या बात हुई कि 1 मिनट में आप खूबसूरत बातें, शायराना गुफ्तगू, रोमांटिक, और ठीक 10 मिनट बाद आपका वही रवैया जो है। इसीलिए तो कहते हैं कि इंसानी दिमाग की कोई गारंटी नहीं होती। बहरहाल अपने अखराजात पे कंट्रोल रखिएगा, यही आपके लिए बेहतर है। औलाद के साथ जो है वो आपके लिए, औलाद के मामला में भी कुछ थोड़ी प्रॉब्लम्स नज़र आ रही है। वो आप माशी तौर पर भी हो सकती है, बच्चों के फ्यूचर के वाले से भी हो सकती है। अज़दवाजी ज़िंदगी बिल्कुल बेहतर रहेगी। बिज़नेस में कुछ चीज़ें जो उनसी बेहतरी की तरफ बिल्कुल तैयार बैठी हुई, सिर्फ आप की तरफ से दे रहा है। आप जो उनसे अपने आप को एक्टिव कीजिएगा और बिल्कुल किसी पर जो सा किसी के कांधे पर सवार होने की कोशिश मत कीजिएगा, और ना किसी पर कोई आस उम्मीद लगा के बैठिएगा कि कोई आएगा करेगा। अब अपने काबे की हिफाजत खुद करना होगी। अब कोई अवाबीलों का लश्कर नहीं आने वाला, बिल्कुल खुद आपने उतरना मैदान अमल में। तो बिज़नेस भी जो सा वो बेहतर रहेगा। इस हफ्ते के आखिर में जाके तबीयत थोड़ी सी ज़रा बोझलपन महसूस होगा, लेकिन उसमें आप बिल्कुल लोगों की तरफ, आपके निचले तबके के जो लोग हैं या आपके इर्द गिर्द जो इतराब में जो लोग हैं, उनको बिल्कुल माली मदद करने को दिल चाहेगा और आप करेंगे भी। यहाँ पर अगर आपको खर्च करते हैं तो वो बिल्कुल वो आपको दुगना होकर मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो लिहाजा सफ़र जोन सा इस हफ्ते के मिड में बिल्कुल हो सकता है, लेकिन दौरान सफ़र कुछ चीज़ सेहत के मामला थोड़े से चुनसियाँ ख़राब हो सकते हैं, थकावट महसूस हो सकती है। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का जिनका काम है उनको इस हफ्ते के एंड में जाके, आखिर में जाके कोई खुशखबरी मिलने जा रही है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए भी जो है इस हफ्ते के आखिर में जाके कोई शेयर मार्केट, कोई जैकपॉट से उनको बिल्कुल कोई फ़ायदा हो सकता है। और दूसरी सबसे जो ख़वातीन है, उनके जिनको स्किन का प्रॉब्लम था, उनकी स्किन पे वो बिल्कुल अब वो कोई भी चीज़ इस्तेमाल करेंगे, चाहे वो टोटका हो या कोई दवाई हो या जो भी हो, तो इंशाल्लाह ताला बेहतर रहेगा। औलाद के मामला में थोड़ा सा देखभाल के चलिएगा, क्योंकि बच्चियों के मामला में आपको बिल्कुल कोई फ़िक्र लाहक हुई भी है, वो इंशाल्लाह ताला खुदा को याद कीजिएगा, मालिक बेहतर करेगा। अब आपने जो से ना 11 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है। 11 मरतबा आयतुल कुर्सी पे जब आप वाला जो मावा हो वाला लियो लजीम पे जाएंगे तो वो आपने 200 मरतबा पढ़ना है और दुआ करनी है रब के ज़रूर। ये आपने रोज़ का अमल करना है इस हफ्ते, और इंशाल्लाह ताला कोई भी आफत आपके करीब नहीं आएगी। और इस ईमान से और इस यकीन से आयतुल कुर्सी को जो है ना अपने हलक से नीचे उतारने की कोशिश कीजिएगा। बिल्कुल तोतों की तरह नहीं पढ़नी है, हाँ बिल्कुल इस तरह नहीं पढ़नी। आपने बिल्कुल इस तरह पढ़नी है कि जैसे एक एक लफ्ज़ जो सा वो आपके अंदर उतरे, उसका मायने आपके अंदर उतरे। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। आपने जो है ना बाकायदा एक स्टील का बर्तन ले लें या लोहे का बर्तन ले लें, उसमें आपने 5 इलायची और थोड़ी चीनी वो डाल के, साथ में थोड़े पैसे, वो किसी फ़कीर को देने हैं आपने अल्लाह के नाम के। और आपके इस हफ्ते का लकी नंबर 9 और 3 है। भुजे, सरतान, कैंसर, कर्क राशि, अंधेरे हिस्से का चांद, बिल्कुल चांद अब बिल्कुल नीचे की तरफ जा रहा है। सूरज जो बकायदा आपके खाना माल का मालिक वो आपके घर में आ चुका है, और सैटर्न की उसका बिल्कुल 7वीं नज़र, और सैटर्न भी जो वो रेट्रोग्रेड होके आपके 8वें से 7वें घर में आ चुका है। लेकिन इस हफ्ते के शुरू में जुपिटर जो सा आपके 9वें घर में, उसके साथ मून का होना, आपका अपने स्टैंडर्ड का 9वें घर में जाना, भाग्यस्थान में जाना, बिल्कुल आपके लिए जो है ना इसमें आके आपके इनकम ऑफ सोर्स, आपकी माशी चीज़ें जो सी है वो बेहतर होना शुरू हो जाएंगी पहले 2 दिन। और आपने अगर कहीं से कोई रकम लेनी है वो भी आपको मिलेगी। अगर आपने लोन अप्लाई किया हुआ बैंक में, उसमें भी आपको जो है बेहतरी के चांस के अलावा उसमें आपको बाकायदा मुकम्मल कामयाबी मिलेगी।
اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کسی روحانی شخصیت سے بھی جو ان کو ملاقات ہو سکتی ہے اور آپ کا کوئی سفر بھی پڑ سکتا ہے, کوئی مذہبی سفر بھی پڑ سکتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ان سے کوئی عمرہ کی طرف جائیں, مذہبی سفر یا کوئی روحانی سفر بھی جو ان سے آپ کسی باقاعدہ زیارت میں جو آپ باقاعدہ کسی درگاہ پہ جو ان سے جائیں اور وہاں پر آپ کو کوئی دلی مراد بھی پوری ہو سکتی ہے, اور یہ وقت آپ کے لیے بڑا اہم ہے. لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا, غصہ آپ کو بھی اب جو ان سے نا ضرورت سے زیادہ آئے گا. اپنی ایگو کو ذرا نا اس کو ذرا کنٹرول کیجیے گا. اس لیے میں آپ سے یہ میں آپ سے یہ بات دہرانا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے ساتھ جتنا جڑیں گے, روحانی طور پہ جتنا اپنے آپ کو اٹیچ کریں گے, آپ کے جو ان سے مسائل کم ہوں گے اور آپ کا غصہ بھی جو ان سے نا بالکل, چاہے وہ جائز بات پہ آپ کو غصہ ہے, لیکن وہ جو ان سے سامنے والے لوگ آپ کو جو ان سے ایگو کے حوالے سے جو ان سے نا آپ کے لیے کوئی پروپوگنڈا کر سکتے ہیں, آپ کے غرور و تکبر کے حوالے سے کہانیاں جو ان سے ہے وہ کر سکتے ہیں. اس سے ذرا وائٹ کیجیے گا. ازدواجی زندگی میں بالکل خلل پڑنے جا رہا ہے, اور بزنس میں بھی جو ان سے کچھ معاملات جو خراب ہونے جا رہے ہیں, لیکن اس میں مالی بے ضابطگیوں کا کچھ جو ان سے نا وہ سلسلہ سامنے آئے گا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ پہ بہاف پہ کسی نے پیسے لیے اور آپ کو جو ان سے بالکل پتہ نہ ہو, لیکن وہ چیزیں اب بالکل ایکسپوز ہونے جا رہی ہیں. بزنس میں ذرا دیکھ بھال کے چلے گا, اور ازدواجی زندگی میں بھی. اولاد کے معاملات میں بالکل آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے. اولاد کے فیوچر کے حوالے سے ان کے حصول تعلیم کے لیے اگر وہ باہر جانا چاہتے ہیں تو بڑا بہترین موقع ہے. اس میں جو ہے باقی مسائل کو ایک طرف رکھتے ہوئے اس ذمہ داریوں سے جو ہے نا بالکل آپ سبکدوش ہو سکتے ہیں. ان کو جتنی جلدی ہو ان کو جو ہے نا آپ ان معاملات کو وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کیجیے گا. لو افیئرس کے معاملات میں بالکل نئی سلامت ہو سکتی ہے. جذباتی طور پر کچھ چیزیں جو ہیں بہتر بھی ہوں گی, لیکن میں پھر کہوں گا یہاں پر صرف غصے کو کنٹرول رکھیے گا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض اوقات انسان کا جو سب کانفیڈنس جو ہے نا وہ اپنے کانفیڈنس میں رہ کے بات کرتا ہے, لیکن سامنے والے لوگوں کو جو ہے نا وہ اس کو ایگو کا نام دیتے ہیں. میں نے اکثر دیکھا ہے لوگوں کے معاملات ایسے. تو ذرا دیکھ بھال کے کیجیے گا. والد کے ساتھ بالکل معاملات بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا. بلڈ پریشر کا خاص خیال رکھیے گا. اس ہفتے کے بالکل آخر میں جا کے جو ہے نا آپ کے سوشل کانٹیکٹ کچھ بڑھیں گے, اور یہاں تک کہ آپ کے روزگار میں بھی بالکل اضافہ ہوگا, اور آپ کے عزت و وقار میں جو ہے کچھ چیزیں اگر بگڑتے بھی نظر آئیں گی تو بنتی بھی نظر آئیں گی. یہ دو طرح کی صورتحال رہے گی. جن کا موبائل فونز کا کاروبار ہے یا بیوٹیشین کا کام ہے یا جن کا باقاعدہ گارمنٹس کا کام ہے, ان کے لیے یہ ہفتہ جو ہے بالکل بہتر جانے والا. ان کو نئے جو ہے کوئی نیا ان کے لیے کوئی نئے جو ان سے کوئی کانٹریکٹ ہو سکتے ہیں, اور نئے ڈیل بھی کوئی ایسی ہو سکتی ہے جس میں جو ان سے آپ کو مالی فائدہ ہو سکتا ہے. لیٹیگیشن کے معاملات میں بالکل اپنے مخالف سے ذرا محتاط رہنے کی کوشش کیجیے گا. اس کی کسی باتوں میں آنے کی کوشش نہ کیجیے گا. اور دوسرا, اپنی کوئی بھی پرائیویسی چیزیں کسی کے ساتھ ڈسکس کرنے کی کوشش مت کیجیے گا. یہی آپ کے لیے جو ان سے بہتر ہے. البتہ تبدیلی کی طرف جیسے میں نے پچھلے ہفتے کہا تھا بالکل من چاہے گا, اور یہاں پر آ کر اب آپ کی تبدیلی جیسے میں نے پچھلے کہا تھا یہاں پہ بھی میں کہوں گا اگر کوئی تھوڑی بہت ہی بھی آپ کی تبدیلی رہ گئی ہے ذہنی طور پر بھی, وہ بھی آپ اپنی سفتے جو ان سے بالکل کریں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ باقی معاملات بہتر رہیں گے. صرف اپنے غصے پہ کنٹرول رکھیے گا, بالکل کنٹرول رکھیے گا. کوئی سورج جو ان سے ہے وہ آگ ہے, آپ کی جو ان سے سائن ہے وہ پانی ہے. آگ اور جب پانی کا ملاپ ہوتا ہے تو پھر آپ کو تو پتہ ہے کیا ہوتا ہے, تو اس میں جو ان سے پھر دھواں ہی اٹھتا ہے اس میں سے. تو برائے مہربانی زندگی میں دھواں نکالنے کی کوشش مت کیجیے گا. چیزوں کو جو ان سے کلیئر اینڈ چیزوں کو جو ان سے بالکل سیدھی سمجھ لے کے سیدھی ڈائریکشن میں لے کے چلیں گے تو بہتر ہوگا. یا اللہ یا احد 200 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. یہ نہیں آپ نے بھولنا, روزانہ کی بنیاد پہ پڑھنا ہے. اور آپ نے سورج مکھی کے جو ان سے ہے نا آپ نے 4 پھول ہفتے کی رات کو اپنے سرانے رکھنے ہیں, اور یا اللہ یا احد جو ان سے آپ نے 200 مرتبہ پڑھنا ہے. اور صبح کو وہ پھول آپ نے باقاعدہ پانی میں بہا سکتے ہیں, پانی میں بہا دیں, یا کسی باقاعدہ نماز پڑھنے نکلے ہیں کسی آپ راستے میں کوئی درگاہ یا کوئی زیارت یا کوئی قبرستان تو کسی کی قبر پہ رکھ دیں. انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا. پیر اور ہفتے کے دن آپ نے 7 اناج, جس میں 7 اناج ہوتے ہیں, جیسے چنے کی دال ہو گئی, چاول ہو گئے, کالے ماش ہو گئے, اس میں دلیا ضرور ڈالنا ہے. وہ آپ نے پرندوں کو ڈالنا ہے, یہ نہیں بھولنا. آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 7 اور 2 ہے. برج اسد, لیو, سنگھ راشی. اسینڈنٹ کا مالک 12ویں گھر میں ہونا, سامنے سیٹن کی 7ویں نظر پڑنا, یہ کوئی اچھا سائن نہیں ہے. وہ خانہ مال کا مالک بھی 12ویں گھر میں,
इस हफ्ते के शुरू में सेहत का ज़रा ख़ास ख्याल रखिएगा। कुछ चीज़ें जो सी हैं वो बिल्कुल बिगड़ती हुई नज़र आ रही हैं सेहत के हवाले से, माली तौर पर भी। ज़ाहिर है जब इंसान की सेहत के हवाले से कोई जब डिस्टर्ब होगा तो उसमें कुछ फैसले करने की या कुछ ऐसे डिसीजन लेने की जो सी है वो एबिलिटी जो सी है ना वो ज़रा कमज़ोर हो जाती है। तो बराए मेहरबानी इस हफ्ते के 2 दिन जो से पहले 2 दिन है उसमें ज़रा सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा। और सबसे अहम बात जो है सूरज और ज़ोहर का नज़र मुकाबला ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। ये आपके 7वें घर का मालिक भी है, 6ठे घर का मालिक भी है जो आपको सीधा 7वीं नज़र देखेगा। अज़दवाजी ज़िंदगी में बिल्कुल एक फिर कहेंगे आपके मैं डराने की बात करता हूँ, मैं बिल्कुल आपको नहीं डरा रहा। अज़दवाजी ज़िंदगी में कुछ खलल पड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। और अब देखना ये है कि खुदा ना करे अगर कुछ ऐसी चीज़ें सामने आती हैं तो उसमें बराए मेहरबानी आप थोड़ा सा लचक पैदा कीजिएगा, लेकिन वो लचक पैदा होती हुई नज़र नहीं आ रही आपकी तरफ से। तो मामलात को ज़रा मैच्योरनेस की तरफ लेके जाइएगा। जितना मैच्योर होंगे, जितना प्रैक्टिकल होंगे, वे आउट देख कर अगर कोई फैसला करेंगे तो वही आपके लिए बेहतर होगा। हाँ, इस हफ्ते के जो सा बाकायदा मिड में जाकर कुछ सफ़र पड़ सकता है, और ये भी हो सकता है कि इस हफ्ते के मिड में जहाँ पर कुछ सफ़र पड़े वहाँ पर कुछ चीज़ें भी जो सी हैं वो आपको जो धुंधली थी वो थोड़ी थोड़ी क्लियर होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन मैं फिर कहूँगा जहाँ पर आप जहाँ इस हफ्ते जो भी अगर कोई मामला को ख़राब होते हैं अज़दवाजी ज़िंदगी के, बिज़नेस के हवाले से या कोई खुदा ना करे औलाद के फ्यूचर के हवाले से, उसमें सारी जिम्मेदारी आप पे है। अब आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस तरह चलना है। अपने सीक्रेट मामला किसी से डिस्कस करने की कोशिश मत कीजिएगा। इसका अगर आपने किए भी हुए हैं तो उसको जो है ना बिल्कुल, अगर कोई बात का बतंगर बनने जा रहा है या कुछ चीज़ें जो सी हैं वो एक्सपोज होने जा रही हैं तो आप ऐसे ही अपना रवैया रखिएगा जैसे आपको पता नहीं है। कोई नई मुखालफतें पैदा करने की कोशिश मत कीजिएगा, बिल्कुल इससे ज़रा अवॉइड कीजिएगा। अखराजात बढ़ेंगे, लेकिन ओवरसीज़ जो से जिनका अब्रॉड में जो है उनके लिए जो है ना कुछ पैसे, उनके लिए कुछ माली मामलात में कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम ज़रूर आएगी। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा कि अपने बॉस के साथ अपना रवैया बिल्कुल ठीक रखने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप कोई गवर्नमेंट महकमे में है तो वहाँ पर भी कुछ प्रॉब्लम्स करी हो सकती हैं, और वहाँ पर बाकायदा आपके कोई डिसिप्लिन के हवाले से या कुछ ऐसी चीज़ें जिसमें को आपको कोई माली स्कैंडल का सामना भी करना पड़ सकता है। बहरहाल लिटिगेशन जो है वो बिल्कुल आपको देख रहा है, उसमें ज़रा एहतियात कीजिएगा। और दूसरा सबसे अहम बात ये है कि अपने नसीब को बेहतर करने की कोशिश में कोई रिस्क मत ले लीजिएगा, वरना उसमें जो है वो कहते हैं ना पहली चोरी तो पहला भा, उसमें ज़रा एहतियात कीजिएगा। पुलिस के मामला से ज़रा अवॉइड कीजिए तो ज़्यादा बेहतर होगा। कोई भी चीज़ नीचे आकर हमको नहीं उकसाती, हमें हमारा अंदर से खुशी उठती है, अंदर से गम उठता है, अंदर ही तमाम फैसला करने की इंसान की अहलियत होती है। और अंदर से इंसान को जो है ना वो बिल्कुल बुराई की तरफ भी अंदर से ही भागता है। जब अंदर से भागता है तो वो उसका फिर रद्द-ए-अमल भी इंसान बाहर करता है। तो बराए मेहरबानी नेगेटिव चीज़ों की तरफ मत जाइएगा। और ज़वाजी ज़िंदगी में मैं फिर कह रहा हूँ ज़रा देखभाल के चलिएगा। मामू के ख़ानदान से कुछ मिडबेर हो सकती है। और हाँ, इस मौके पर अगर आपकी कोई मदद हो, ब्रदर इन लॉ जो सा वो आपकी को माली मदद कर सकता है। उसमें कुछ आपके जो है ना बिज़नेस के मामलात में कुछ माली अड़चने हैं तो वहाँ अगर आप कोई उसके साथ कोई कान से साथ कान लगाते हैं या कोई दस्ते सवाल होते हैं उसमें वो बिल्कुल आपकी मदद कर सकता है। वो पैसों के हवाले से भी हो सकती है, कोई ताल्लुक़ के हवाले से भी हो सकती है। सफ़र इस हफ्ते के बिल्कुल जो सा वो मिड में जाके बिल्कुल पड़ सकता है। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखिएगा, अपने जज्बाती मामलात को, चाहे वो लव अफेयर के मामलात क्यों ना हो, उस पर ज़रा कंट्रोल रख के चलिएगा। ये नहीं है कि एक तरफ से आपको जो सा वो होता ना कि इंसान को मैं सारे दुख बुला के तुम्हारे पास आया हूँ, सारी दुनिया बाहर में जाए, नहीं, इस तरह नहीं, बिल्कुल इस तरह नहीं करना। हर चीज़ को जो उनसे लेवल पे लेके चलिएगा और एक दायरा कार में लेकर चलेंगे तो वही आपके लिए बेहतरी होगी। हाँ, बच्चियों के मामले में जो कुछ चीज़ें जो डिस्टर्ब थी, कोई रिश्तों के हवाले से या उनके कोई फ्यूचर के हवाले से या कोई जॉब के हवाले से, वहाँ पर कुछ बेहतरी के साथ जो सा बिल्कुल नुमाया होना शुरू हो जाएंगे। जिनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है उनको भी ज़्यादा बड़ी एहतियात करना होगी। हाँ बिल्कुल, और यहाँ पर किसी से धोखा खाने की कोशिश मत कीजिएगा, चाहे जितना भी करीबी हो, बिल्कुल नहीं। यहाँ पर ज़रा चौकन्ना और आँख खोलना पड़ेगी। इमोशनल ब्लैकमेल होने की कोशिश मत कीजिएगा, यही आपके लिए बेहतर है। बहरहाल आपने जो उनसे कलमा शरीफ जो उनसे कलमा तैयबा बेशक उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं,
वही रब है। आपने 101 मरतबा सुबह शाम पढ़ना और मालिक की वादनीयत में दाखिल हो जाना है। जितना मालिक की वादनीयत में दाखिल होंगे और इंशाअल्लाह ताला उतना आपके लिए आसानियाँ पैदा होती चली जाएंगी। और दूसरी सबसे बड़ी बात है, आपके वालिद अगर ज़िंदा है तो वालिद के सुबह निकलते वक्त कलमा शरीफ की तस्बीह करके वालिद के पाँव को हाथ लगा के ज़रूर चलेगा, और हाथ इस तरह लगाइएगा जैसे आप उनके दिल को छू रहे हैं। ये ज़रूर कीजिएगा, वालिद को मत नाराज़ कीजिएगा। सूरज ज़ोहल चाहे आमने सामने हो, लेकिन वालिद को नाराज़ मत कीजिएगा, ये बात मेरी याद रखिएगा। वालिद से और कोशिश बिल्कुल आपने ये हद तक कोशिश करनी है कि मेरे लिए दुआ कीजिए जब मैं घर से निकलूँ। जब घर से में भी आए तो वालिद को कहिएगा मेरे लिए दुआ करें, उनको खुश रखने की कोशिश कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला ये वक्त गुजर जाएगा। पाँव को हाथ लगाना है जैसे जैसे दिल को छू रहे हो, बाकी मालिक बेहतर करेगा। सवा सेर आटा जौन सा ना आपने और साथ में साबुत मसर ये इतवार के दिन देने हैं, ये नहीं आपने भूलना। आपके लिए इस हफ्ते का लकी नंबर 9 और 6 है। बुर्ज सुंबला ये भी 2 स्वभाव राशि है। विरगो कन्या राशि, इस हफ्ते के शुरू में कोई खुशखबरी मिलने जा रही है। बिल्कुल कोई आपके रिश्ते की कोई बात रुकी हुई थी वो पक्की होने जा रही है। बिल्कुल आपके बिज़नेस के और आपके बिज़नेस के मामलात में भी कुछ आपको खुशखबरी मिल सकती है। कोई पार्टनरशिप में भी आपको जो सा कुछ लाभ हो सकता है, और यहाँ तक कि आपकी इज़्दिवाजी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें जो सी है बिल्कुल बेहतर होने जा रही हैं। लेकिन औलाद के मामलात में कुछ चीज़ें जो सी डिस्टर्ब होती हुई नज़र आ रही हैं, और जिनका कोई लव अफेयर्स का कोई मामला चल रहे थे उसमें भी जो सा ना बिल्कुल कोई ईगो का मसला सामने रखते हुए वो मामला ब्रेक हो सकते हैं। ईगो का मसला सामने रखते हुए बच्चों की तालीम के हवाले से बिल्कुल बड़ा आपको जो सा उसमें किसी किस्म का भी कोई कंप्रोमाइज़ ना कीजिएगा। आंख बंद करने की कोशिश मत कीजिएगा, किसी भी मामला को इग्नोर मत कीजिएगा, ख़ास तौर पर औलाद के मामलात में। उसमें अगर आप करते हैं तो कल को अगर कोई ख़राबी या कोई ऐसे मामलात होते हैं तो उसके ज़िम्मेदार आप होंगे। बिल्कुल हाँ, तो माली अखराजात तो बढ़ेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपने इनकम ऑफ सोर्स बनाने के लिए जितनी भी आप मेहनत कर सकते हैं आपके लिए। कोई जुपिटर की बिल्कुल सन पे जो सा वो 11वें घर में बैठा और आपके अपने स्टैंडर्ड का मालिक 11वें घर में बैठा हुआ है, उस पर चाहे सैटर्न की नज़र पड़ रही है, लेकिन जुपिटर की भी 5वीं और 9वां योग बना के बैठे हुए हैं। ये आपके लिए बड़ी बेहतर साइन है आपके लिए। हाँ, जो बिरून मुल्क का इरादा रखते हैं, जो लंबे सफ़र का जिनका इरादा, उनके लिए बिल्कुल ईद की छुट्टियों के बाद अब इंशाअल्लाह ताला कोशिश कीजिएगा, सफ़र उनका बिल्कुल तैयार है। और जिन बाकायदा आपके इनकम ऑफ सोर्स जो बिरून मुल्क में कोई बिज़नेस नया करना चाहते हैं उनके लिए भी बिल्कुल बेहतर साइन है। जुपिटर आपके सेंटर को देख रहा है, इससे बिल्कुल फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। बस अपने मामला को आज के काम को कल पे नहीं आपने डालना, ये आपने कोशिश करनी है। को विरगो वालों की एक खसूसियत ये होती है, या खूबी कह ले खामी कह ले, कि ये मामला को ज़रा डिले करने की कोशिश करते हैं। फैसला करते वक्त जो उनसा ना ये थोड़ी देर कर देते हैं, जिसकी वजह से जो उनसा ना टाइम इनके हाथ से फिर निकल जाता है। तो बिल्कुल आपने वक्त की नज़ाकत के साथ अपने आप को एक्टिव रखना है। अज़वाजी ज़िंदगी बिज़नेस बिल्कुल बेहतर रहेगा। अलबत्ता बहन भाइयों के साथ, ख़ास तौर पर बड़े भाई के साथ जो उनसा ना वरासत के मामला में कुछ चीज़ें जो उनसी हैं वो ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। बड़े भाई का एहतराम ज़रूर कीजिएगा, लेकिन अपना हक़ ना किसी को खाने दीजिएगा ना किसी का खाइएगा। इस बात का ज़रा ख़ास ख्याल रखिएगा, यही आपके लिए बेहतर है। इस हफ्ते के आखिर में जाकर बिल्कुल आपको कोई शेयर मार्केट से फ़ायदा हो सकता है, सफ़र भी पड़ सकता है। उस सफ़र में जो उनसा आपके लिए बहुत बेहतर है। और दूसरा, आपके सोशल कॉन्टैक्ट बढ़ेंगे किसी ख़वातीन के साथ जिनका कोई बिज़नेस के साथ कोई राब्ते में है, उनके साथ अगर आप कोई पार्टनरशिप की तरफ जाते हैं या उनके साथ कोई नई डील करते हैं, उसमें आपको बिल्कुल फ़ायदा हो सकता है। आपके बिज़नेस को बाकायदा 4 चांद लग सकते हैं इसमें। और दूसरी सबसे अहम बात यह है कि वीनस का 10वें घर में होना, ये आपके लिए बड़ा अच्छा साइन है। अपने जितने भी माशी मामला होता है, जितने भी रोज़गार के मामला होता है, उनमें जितना आप एक्टिव होंगे वो उतना उसका ग्राफ ऊपर निकलता चला जाएगा। और जो सरकारी मुलाजम अफराद हैं वो ज़रा एहतियात करें। मैं आपको बता दूँ, सूरज का ताल्लुक बिल्कुल सरकार से है, ज़ोहल सामने है। यहाँ पर ज़रा सी गलती की, ज़रा सी कोताही की तो मामला ख़राब हो सकते हैं। हाँ, और इसमें बाकायदा जिनको कोई आंख का प्रॉब्लम है, ख़ास तौर पर बाएं आंख का, वो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिएगा। बिल्कुल टोने टूटकों की तरफ मत जाइएगा। हाँ, देसी नुस्खों की तरफ मत जाइएगा, डॉक्टर से कंसल्ट कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला बेहतर मामला करेंगे अल्लाह की मेहरबानी से। आपके लिए जो उनसे इस हफ्ते का लकी नंबर 5 9 है। आपने जो उनसे ना सलामुन कौलम में रब्बिर रहीम 301 मरतबा पढ़ना है सुबह शाम।
اور پرندوں کو باجرہ اپنے روزانہ کی بنیاد پر ڈالنا چاہیے، 20 روپے کا لے کے ڈالے، اور بدھ والے دن اور ہفتے والے دن جو ہے نا سرسوں کے تیل جو ہے نا اس سے آپ نے پاؤں ضرور دھونے ہیں، یہ آپ نے کام لازمی کرنا، بعد میں صاف پانی سے دھو لیجیے گا رات کو سوتے وقت، انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا۔ برج میزان، لبرا، تلا راشی، لبرا والوں کی بات کریں تو اس ہفتے کے شروع میں ذرا صحت کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہوگا۔ صحت کے حوالے سے کچھ چیزیں جو ہیں پیچیدہ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، خاص طور پر جن کو کچھ اسٹمک کا مسئلہ ہے، اور فیوچر کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں جو ہیں بڑی تیزی سے آگے بڑھیں گی۔ محنت تو اس ہفتے آپ کو کرنا پڑے گی، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ایک بات یہاں پہ آپ کو بتا دوں، آپ کا جو ہے سینڈرڈ کا مالک بھاگیستان میں یعنی 9ویں گھر میں ہونا، کچھ نئی چیزیں آپ کے لیے بننے جا رہی ہیں، اور یہ جو آپ محنت کریں گے، انتھک محنت کریں گے، اس میں آپ کو باقاعدہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ کوئی نئی سلام دعا بھی ہو سکتی ہے، کوئی نئے لو افیئر معاملات بھی چل سکتے ہیں، اور باقاعدہ جیک پاٹ سے بھی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ البتہ گھریلو معاملات میں تھوڑا سا جو ہے نا آپ کو دیکھ بھال کے چلنا ہوگا، یہ آپ کے لیے جو ہے نا کوئی سائن اچھا نہیں ہے۔ ہفتے کے مڈ میں جا کے کچھ ازدواجی زندگی میں بھی خلل پڑ سکتا ہے، وہ معاشی طور پر جو ہے کچھ چیزیں جو ان سے ڈسٹرب ہوں گی، آپ نے کسی سے لین دین کی کمٹمنٹ کی ہوئی ہے، اس میں بھی تھوڑا سا کچھ بدلاؤ آ سکتا ہے۔ بدلاؤ کا مطلب یہ ہے کہ آپ معاملات کو ڈیلے کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن سامنے والا وہ بضد رہے گا، لہٰذا ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا، اور سوشل کانٹیکٹ جو ان سے اپنے جتنے بھی آپ نے زندگی میں اپنے ساتھ جمع کیے ہوئے ہیں تعلقات کی بیس پر، ان کو ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا۔ یہ نہیں ہے کہ نئے ملے تو پرانے کو چھوڑ دینا ہے، کچھ چیزیں جو ان سی ہیں ڈسٹرب ہوں گی، لیکن وہ آپ کے قریبی لوگوں کی وجہ سے ہوں گی۔ ریلیٹیو سے تھوڑا سا ذرا لمٹ رکھ کے چلیے گا، یہی آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ ہاں البتہ پیسوں کے حوالے سے کوئی نئی چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی، لیکن اس میں آپ بالکل کامیاب ہوں گے۔ معاشی طور پر کچھ جون سا اس ہفتے کے آخر میں جا کے جون سا آپ کے کوئی نہ کوئی آپ کا رکا ہوا کام ضرور ہونے جا رہا ہے۔ اولاد کے معاملات، اس میں ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا، خاص طور پر گھریلو معاملات میں۔ گھریلو مصروفیت، گھریلو الجھنوں کی وجہ سے یہ نہیں ہے کہ آپ بالکل اولاد کی طرف سے جون سا اگنور کرنا شروع کر دیں، اس میں ذرا دیکھ بھال کے چلے گا، یہی آپ کے لیے بہتر ہے۔ تبدیلی تو بالکل یقینی طور پر تبدیلی آپ کے سامنے کھڑی ہوئی ہے، لیکن ابھی کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ دیکھیں آپ جتنی محنت کریں گے اتنا آپ کا بھاگیہ بھی، آپ کا نصیب بھی آپ کا ساتھ دیتا چلا جائے گا۔ ہاں البتہ اپنے آپ کو روحانی طور پر اپنے ساتھ جو سی البتہ روحانی طور پر کچھ چیزیں جو سی ہیں وہ بہتر ہونے جا رہی ہیں۔ آپ کی طبیعت میں ایک ٹھہراؤ آنا شروع ہو جائے گا، جو بھاگ دوڑ تھی وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی، لیکن فزیکلی رہے گی، لیکن اندر کی جو بھاگ دوڑ تھی۔ اچھا ایک بات یاد رکھیے گا، ہم لوگ باہر کے شور و غل سے بالکل کہتے ہیں شور و غل، باہر سے زیادہ انسان کے اندر چیخو پکار ہوتی ہے، بالکل ایک اندر مکمل جہان ہے انسان کے اندر۔ تو تھوڑا سا آنکھیں بند کر کے میڈیٹیشن میں جانے کی ضرور کوشش کیجیے گا، کافی چیزیں فزیکلی طور پر بھی ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی، اور دنیاوی طور پر بھی کچھ چیزیں جو ان سے بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گی۔ البتہ سفر اس ہفتے بالکل آپ کو جو ان سے اگر کوئی بہت ضروری سمجھے تو کیجیے گا، ورنہ احتیاط کیجیے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ صحت کے معاملات میں پھر کہوں گا ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا، خاص طور پر جن کو اسٹمک کا پرابلم ہے وہ دیکھیں، وہ جو گائنی کی پرابلم ہے جن خواتین کو، ان کے لیے بھی جو انسان ضروری ہے وہ ذرا دیکھ بھال کے چلے گا۔ اب کنسٹرکشن کے کام اور آئل کے کام، جن کا کام ہے لوہے کی مصنوعات سے جو ریلیٹڈ ہے، جو موبائل فون سے جن کا گاڑیوں کا بزنس ہے، ان کو اس ہفتے کے جو ان سے آخر میں جا کے کو خوشخبری ملنے جا رہی ہے، اور وہ بالکل مالی لحاظ سے بہتر ہوگی۔ آپ نے باقاعدہ یا اللہ یا حنانو 700 مرتبہ پڑھنا، ہفتے اور اتوار کو آپ نے کالے چنے لے لینے ہیں، پاؤ یا 1.5 پاؤ، اس پہ 700 مرتبہ یا حنانو پڑھ کے یا تو کسی فقیر کو دے دیجیے گا تو یا پرندوں کو ڈال دیجیے گا، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اور ہفتے والے دن کوشش کیجیے گا کہ سرسوں کے تیل کا جو ہے دیا جلانا ہے، یہ لبرا والوں نے خاص طور پر، اور انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا آپ کے لیے۔ اس ہفتے کا لیکن نمبر 4 اور 6 ہے۔ برج عقرب، اسکارپیو، ورشک راشی، بالکل آپ کے سینٹر کا مالک آپ کے چھٹے گھر میں جو ان سے انگارک یوگ بنا کے بیٹھا ہے۔ مخالف یا تو ہتھیار پھینک دیں تو یا پھر ذلیل ہونے کے لیے تیار ہو جائے، لیکن آپ کے لیے ضروری ہے نئی مخالفت مت مول لیجیے گا، بلکہ جو ہے ان کو بھی ختم کرنے کی کوشش کیجیے گا۔
اگر کوئی باقاعدہ آپ سے معذرت کرنے کی کوشش کرے یا آپ کے ساتھ نئے طریقے سے چلنے کی کوشش کیجیے، چلیے گا ضرور لیکن لمٹ میں رہ کے۔ اس ہفتے کے شروع میں جیسے یہ ہفتہ شروع ہوگا آپ کے لیے 2-3 چیزیں بڑی اچھی ہیں، بڑے اچھے سائن بنے ہوئے ہیں۔ جوپیٹر آپ کے 5ویں گھر میں، مون بھی ساتھ ہوگا جو آپ کے باقاعدہ 9ویں گھر کا مالک ہے، بھاگستان کا مالک و خانہ مال کا مالک دونوں جون سے وہ باقاعدہ 5ویں گھر میں 11ویں گھر کو دیکھیں گے۔ آپ کے انکم آف سورس جون سے ہیں وہ بہتر ہونے جا رہے ہیں، بیرون ملک سے کوئی کال آ سکتی ہے، کوئی بزنس کے حوالے سے آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے، اور یہاں تک کہ آپ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالنے کی کوشش کریں گے اس میں اللہ خیر کر دے گا، لیکن لاپرواہی نہ کیجیے گا اور بالکل خلوص دل کے ساتھ اور سچی بالکل اور نیت کو صاف کر کے چلنے کی کوشش کیجیے گا۔ یہ 2 دن آپ کے لیے بڑے اہم ہیں۔ اولاد کی طرف سے خوشخبری مل سکتی ہے، لو اور رومانس میں جو ان سے کوئی آپ کو اچھی خبر مل سکتی ہے اور اس میں آگے سے زیادہ جو ان سے نکھار آ سکتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو باقاعدہ اپنے روحانی معاملات میں بھی جو انسان اگر آپ اس کی طرف راغب ہونے کی کوشش کریں گے اس میں بھی کوئی نہ کوئی جو انسان اشارہ، کوئی امید، کوئی کرن، کوئی روشنی جو انسی ہے، کوئی گائیڈ لائن آپ کو مل سکتی ہے۔ تو لہٰذا یہ 2 دن آپ کے لیے بڑے بہتر ہے۔ ہاں آگے چل کے مڈ میں جا کے جو ان سے باقاعدہ صورتحال جو ان سے اس میں آگے تھوڑا سا بھاگ دوڑ بڑھے گی، لیکن اس میں بھی آپ اپنے جو ان سے معاملات کو بہتر سدھارنے کی کوشش کریں گے، خاص طور پر اپنے فیوچر کے حوالے سے، اور یہاں تک کہ آپ کے جو کوئی معاملات کو لیٹیگیشن کی طرف ہیں یا کوئی عدالتی معاملات چل رہے ہیں اس میں بھی جو ان سے نا بالکل آپ کو کوئی نہ کوئی راستہ ضرور ملے گا۔ لیکن ایک بات، جذبات میں آنے کی کوشش مت کیجیے گا، بالکل مت کیجیے گا، اور نہ ہی کوئی اپنے منہ سے کوئی ایسا الفاظ نکالنے کی کوشش کیجیے گا جو باقاعدہ تکبر کے زمرے میں آتا ہو۔ بالکل دیکھ بھال کے چلیے گا۔ ازواجی زندگی میں اس ہفتے کے جیسے یہ اس ہفتے کی باقاعدہ جو ان سے 22 اور 23 تاریخ شروع ہوگی اس میں جا کے آپ کی جو سی ہے نا ازواجی زندگی میں بہتری ہوگی۔ بزنس میں کوئی نیا سائن کانٹریکٹ ہو سکتا ہے، کوئی نئی انویسٹمنٹ بھی آپ کرنے کا سوچیں گے۔ یہاں پر میں آ کر آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہاں پر آ کر اگر آپ کوئی اپنی چیزیں پراپرٹی پہ کوئی انویسٹ کرتے ہیں اس میں جا کے بالکل آپ کو فائدہ ہو، بالکل آپ کو جو ہے نا وہاں پہ فائدہ ہوگا۔ سوریہ آپ کے 9ویں گھر میں، چاہے سیٹرن کی 9ویں نظر پڑ رہی ہے، سفر آپ کا کامیاب رہے گا، پیسے آپ کے پاس بالکل آئیں گے، اور جہاں بھی آپ انویسٹ کریں گے آپ کو وہاں سے خیر کی خبر ملے گی۔ بالکل بیرون ملک کا سفر پڑ سکتا ہے، وہ آپ کو اس ہفتے کسی وقت بھی پڑ سکتا ہے۔ امیگریشن کے حوالے سے کچھ چیزیں ڈسٹرب تھی وہ بھی، بینک لون کے حوالے سے وہاں بھی آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے۔ صرف جذبات ہی نہیں ہونا اپنے اسکارپیو والوں نے، باقی مالک انشاءاللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ خاص طور پر جو ورکنگ وومن ہے ان کے لیے بھی یہ ہفتے کے پہلے 2 دن بہت اہم ہے، مالی لحاظ سے بھی کوئی پروموشن بھی ہو سکتی ہے، کوئی باس کے ساتھ جو پچھلے دنوں میں کوئی انبن ہوئی تھی وہ بھی چیزیں جو ان سے کلیئر ہو سکتی ہیں۔ تو لہٰذا یا اللہ یا حسیبو جو ان سے نا 211 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، یا اللہ یا حسیبو۔ آپ نے مٹی کا ایک پیالہ لینا ہے، یہ آپ نے باقاعدہ منگل والے دن اور جمعے والے دن یہ 2 دن کرنا ہے۔ مٹی کا پیالہ منگوا لیں، اس میں آپ نے چینی ڈالنی ہے، 7 کچھ روپے، وہ کسی فقیر کو دینے ہیں، اور یا اللہ یا حسیبو پڑھتے وقت ورد کرتے ہوئے اس کا دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 2 اور 4 ہے۔ برج قوس، سیجیٹیریس، دھنو راشی، بھاگیہ کا گھر، نصیب کا گھر، خانہ مال پہ جو ان سے نا سیٹرن بالکل آ چکا ہوا ہے، اور جن کی مون سائن ہے، میں سینڈرڈ کی بات نہیں کر رہا، جن کا مون سائن ہے ان کی 60 جون سی ہے وہ دوبارہ جون سی ہے وہ شروع ہو چکی ہے، لیکن فکر کرنے کی کوئی بات نہیں ہے، بالکل کوئی بات نہیں ہے۔ صرف اپنے مالی معاملات کو ذرا دیکھ بھال کے چلے گا۔ انویسٹ کرتے وقت انویسٹ تو کرنی ہے نا کہیں تو پیسے آپ نے لگانے ہیں کہ نہیں لگانے کے گھر میں رکھنے ہیں، بس ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ باتوں کی بجائے جو ان سے نا آپ پریکٹیکل کام کرنے کی کوشش کیجیے گا اور تحریری طور پر مضبوط ہونے کی کوشش کیجیے گا۔ صحت کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہوگا۔ اس ہفتے کے شروع میں کوئی گھریلو ذمہ داریاں بننے جا رہی ہیں۔ ہاں زمین و جائیداد کے حوالے سے آپ کو اس ہفتے کے شروع میں ضرور کوئی فائدہ ہو سکتا ہے۔ کوئی پلاٹ خرید لیں، وہ آپ کو آگے چل کے فائدہ دے گا۔ کوئی آپ بیچنا چاہتے ہیں، اس میں جو آپ کا ذہن تھا اس سے 2 گنا بھی آگے جو ان سے اس کے کوئی معاملات چل سکتے ہیں، تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ والدہ کی صحت کے لحاظ سے جو آپ کو چنتا تھی وہ بھی ختم ہوگی۔ اور دوسرا، اس ہفتے کی باقاعدہ جو ہے 19 تاریخ جو ہے وہ آپ کے لیے بڑی اہم ہے۔ وہاں پر آ کر آپ کے سوشل کانٹیکٹ بڑھیں گے، آپ کے کوئی نئے سمبند بنیں گے، کوئی نئے تعلق بنیں گے، اور آپ کے بزنس میں بھی جو ہے اس کا گراف اوپر جائے گا۔ کوئی نیا سائن، کوئی نئی ڈیل ہونے جا رہی ہے آپ کی اس ہفتے کی 19 تاریخ کو، سیجیٹیریس والی یاد رہیے گا۔
اس ہفتے کے بڈ میں 20 اور 21 تاریخ جو سی دوستوں کے حوالے سے کوئی چیز اچھی نہیں ہے. اولاد کے ساتھ کوئی باقاعدہ کوئی مڈ بیر ہو سکتی ہے. اولاد جو سی لاڈ پیار نے بالکل آپ، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ لاڈ پیار نہ کریں، لیکن لاڈ پیار کی بھی ایک حد ہوتی ہے. اگر وہ آپ کے ساتھ ضد کے ساتھ آپ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں تو وہاں پر آ کر ساری جو سی ہے تربیت اور باپ بیٹا یا ماں بیٹی، یہ تمام رشتے جو سے پھیکے پڑ جاتے ہیں، ختم ہو جاتی ہے ان کی اہمیت. تو برائے مہربانی ان کو کانفیڈنس میں لے کے چلیے گا. 20 اور 21 تاریخ جو سی ہے یہ اولاد کے حوالے سے اچھی نہیں ہے. اور یہاں پر آ کر جن کے کوئی لو افیئرز وغیرہ، یہاں پہ آ کے کوئی پرابلم ہو سکتی ہے. کوئی اگر آپ نے کوئی تیزی دکھانے کی کوشش کی یا ہوشیار بننے کی کوشش کی تو معاملہ جو سے ہے بالکل خراب ہو سکتے ہیں. جو پریگننٹ خواتین ہیں ان کو بھی ذرا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا، خاص طور پر 20 اور 21 تاریخ کو. ہاں اس ہفتے کی 23 اور 24 تاریخ ہے، اس میں جا کے جو انسان آپ کی تھوڑی سی بھاگ دوڑ بڑھے گی، لیکن وہ بھاگ دوڑ بالکل آپ کو اس میں یہ افسوس نہیں ہوگا کہ میں نے تک محنت کیا مجھے اس کا رزلٹ نہیں ملا. رزلٹ آپ کو بالکل ملے گا، لیکن بھاگ دوڑ بڑھے گی آپ کی. ازدواجی زندگی بالکل آگے سے بہتر ہونے جا رہی ہے. زہرا آپ کے ساتھ میں گھر میں دیکھے گی. جن کا آرٹیفیشل جیولری کا کام ہے ان کے لیے جو انسان ہے یہ ہفتہ بہت اچھا رہے گا اور کوئی نیا آرڈر ان کو مل سکتا ہے. جن کے کوئی شادی کے معاملات کو رکے ہوئے تھے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اسی ہفتے میں جو ہے وہ طے پا جائیں گے. چاہے شادی اس ہفتے نہ ہو لیکن طے پا جائیں گے اللہ کی مہربانی سے. زہرا جو سی ہے وہ باقاعدہ آپ کے 11ویں گھر کا، آپ کے لابستان کا مالک ہے، آپ کے انکم آف سورس کا مالک ہے. آپ اپنے چاہیں تو انکم آف سورس بنا سکتے ہیں، لیکن اپنی ذرا مینٹلی اپروچ کو تھوڑا سا آگے لے کے نکلیں. بالکل اپنے دائرے کو تھوڑا سا وسیع کرنا ہوگا، یہی آپ کے لیے بہتر ہے. والد کے ساتھ ذرا احتیاط کیجیے گا، ان کو ناراض کرنے کی کوشش مت کیجیے گا. اور جن کو ہارٹ کا پرابلم ہے، خاص طور پر جن کو دمے کا پرابلم ہے، ان کو موسم بھی کچھ ایسا چل رہا ہے، بڑی دیکھ بھال کے چلیے گا. اوور ایٹنگ کی طرف نہیں جانا، اپنی باقاعدہ دوائی کا اور پرہیز جو لازمی کیجیے گا، ڈاکٹر کی ہدایات پر عمل ضرور کیجیے گا. بہرحال گورنمنٹ کے لیول کے جو کام ہے ان کو تھوڑا ڈیلے کرنے کی کوشش کیجیے گا. کسی وقت بھی آپ کو وہاں سے جو کو بری خبر مل سکتی ہے. تھرڈ آدمی کو بالکل استعمال کرنے کی کوشش نہ کیجیے گا. جو بھی کرنا خود فیس کیجیے گا، باقی معاملہ ٹھیک رہیں گے. آپ کے جو ہے نا خانہ مال پہ باقاعدہ سیٹن جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہے. یا اللہ یا رزاق کو آپ نے پڑھنا ہے. اس سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ سورہ واقعہ پڑھنی ہے. یہ آپ نے تقریباً جو ہے نا یا اللہ یا رزاق کو 306 مرتبہ پڑھنا ہے. بالکل 306 مرتبہ پڑھنا ہے. اب آپ نے میں آپ کو عجیب و غریب جو سا یہ پایا، آپ نے ہفتے والے دن 3 رنگ کی نلکیاں لینی ہے جس میں کالے رنگ کی نلکی لازمی ہو، اور ساتھ سرسوں کا تیل آدھا پاؤ یا پاؤ لے لیجیے گا. نلکیاں سمیت جو سا ساتھ تھوڑے سے پیسے جسم سے مس کر کے وہ کسی کو دے دیجیے گا، چاہے سویپر کو دے دیجیے گا. یہ آپ نے لازمی کرنا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ مالی لحاظ سے کچھ چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی آپ کے لیے. اس ہفتے کا لکی نمبر 3 اور 6. برج جدی، کیپریکون، مکر راشی، 10واں گھر، سیٹن اپنے گھر میں آ چکا ہوا ہے، چاہے وہ ریٹروگریڈ کی حالت میں آیا ہے. اب آپ کے کیندر میں منگل بھی ہے، راہو بھی ہے، سوریہ بھی ہے، بڑے پلانٹ بالکل آپ کے جون سے نا کیندر میں ہے. یہاں پر ایک بڑی قابل غور بات ہے، جتنا انسان مسائل سے گزرتا ہے، جتنی سمسیاں سامنے کھڑی ہوتی ہیں، سمجھدار آدمی ان کو اپنی عقل سے، اپنی دانش سے، بردباری سے اور اپنے تجربے کی بنیاد پر جو نا اس کا مسئلہ ڈھونڈتے ہیں اور اس کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہی بڑے لوگ بنتے ہیں. دیکھیں سیٹن جب دوسرے گھر میں آپ کے تھا، مالی طور پر کچھ چیزیں بگڑتی ہوئی نظر آ رہی تھی، لیکن اب گھر پہ آ گیا، آپ کا بھرم جو سا وہ دوبارہ سے بحال ہونا شروع ہو گیا. لیکن یہاں پر کوئی ریلیٹیو کے ساتھ جو نا کچھ، مجھے یقین ہے کہ آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا اپنے قریبی دوستوں سے، اپنے ریلیٹیو سے. وہاں پر آ کر کچھ چیزیں جو لیسن بن چکی ہوئی ہیں ان کو، اس غلطیوں کو بار بار دہرانے کی کوشش مت کیجیے گا. اس سبق کو ذہن نشین کیجیے گا. اور یہ نہیں ہے کہ اب میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ بدلے کی طرف آئیں، بالکل نہیں. صرف کیا ہے کہ حاشیے لگانے ہوں گے کچھ، یہی آپ کے لیے بہتر ہے. اب ازدواجی زندگی کے معاملات اس میں
بہت زیادہ جو سا آپ کو دیکھ بھال کے چلنا ہوگا اس ہفتے، خاص طور پر فیمیل اپنی ایگو کا خاص خیال رکھے گا. آپ سیدھی بھی بات کریں گی تو لوگ الٹی لے جانے کی کوشش کریں گے، خاص طور پر جو گھریلو خواتین ہیں. بزنس کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں جو سی ہیں بڑی تیزی سے آگے بڑھیں گی، لیکن اس میں کوئی نہ کوئی اڑچنیں، کوئی نہ کوئی رکاوٹیں، یا آپ خود ہی کوئی نہ کوئی نقطہ چینیے جو کی طرف جائیں گے. لیکن وہ نقطہ چینیے، وہ شک و شبہات بالکل وہ فیک نہیں ہوں گے. اور یہ نہیں ہے کہ آپ نے ان کے اپوزٹ جانا ہے، ان کا کوئی پازیٹیو حل ڈھونڈنا ہے. بالکل ہر چیز کا جو سا کوئی نہ کوئی حل ضرور ہوتا ہے. ممکن ناممکن میں بھی کھڑی ہوتی ہے، ناممکن میں ممکن نظر کھڑا ہوتا ہے. تو بہرحال دیکھ بھال کے چلے گا. گھریلو ذمہ داریوں کو بڑا سوچ سمجھ کے دیکھنا ہوگا، خاص طور پر بڑے بھائی کے حوالے سے جو ہے زمین و جائیداد کے حوالے سے کچھ مٹ بیر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور بڑے بھائی کی جو سی طبیعت ہے، برائے مہربانی ان کی طبیعت کو مد نظر رکھ کے چلیے گا. اگر وہ غصے کی حالت میں یا کوئی بڑے پن کی وجہ سے کچھ ناجائز بات بھی کرتے ہیں تو آپ تھوڑا سا تحمل اور بردباری کو دامن پکڑے رکھیے گا. یہی آپ کے لیے بہتری ہے. اور یہ وقت آگے چل کے ثابت کرے گا کون غلط ہے کون ٹھیک ہے. جو لوگ آج کل آپ کو غلط کہتے تھے وہی آپ کو صحیح کہیں گے، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کون غلط ہے. آپ کو خود یہ اس چیز کا احساس ہو کہ میں کہاں کھڑا ہوں. کسی کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا کہ میں غلط ہوں کہ ٹھیک ہوں، نہ کوئی فرق پڑتا ہے. آپ کو خود پتا، آپ کے ضمیر کی آواز ہو کہ بالکل میں ٹھیک ہوں، یہاں پہ میں ٹھیک کھڑا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہوگا. البتہ اس ہفتے کے شروع میں جو ان سا کوئی سفر پڑ سکتا ہے چھوٹا موٹا صحت کے حوالے سے بھی، کوئی چھوٹی موٹی صحت کے پرابلمس کرے، خاص طور پر سٹمک کے حوالے سے یا نظام کا جو ان سا وہ نظام جو ان سا وہ خراب ہو سکتا ہے. سفر پڑے گا، لیکن اس سفر میں جو ان سا تھوڑی بہت ہی آپ کو کامیابی ملے گی، وہ پیسوں کے حوالے سے. اور سوشل میڈیا کے جن کا تعلق ہے الیکٹرانک میڈیا یا پرنٹ میڈیا سے، ان کے لیے کوئی نہ کوئی اچھی خبر ضرور آئے گی اس ہفتے کے شروع میں. اور گھریلو ذمہ داریاں پھر بننے جا رہی ہیں، اور زمین و جائیداد کے حوالے سے اپنے جو معاملات ہیں ان کو تحمل سے طے کرنا ہوگا. بالکل جلد بازی نہیں دکھانا ہوگی. اگر کوئی فریقین چاہے وہ آپ کے گھر میں کیوں نہ ہو، کوئی تیزی دکھا رہا ہے، تیزی کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یا کوئی بالکل بدلاؤ کی طرف جانا چاہتا ہے، تو برائے مہربانی اس کی آرام سے بات سنیے گا اور تھوڑا سا معاملات کو تھوڑا پیار محبت سے ڈلے کرنے کی کوشش کیجیے گا. اس پہ کہنے پہ کوئی فیصلہ مت کر لیجیے گا، اس کی بے وقوفی کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہے. اس ہفتے کے آخر میں 22 اور 23 تاریخ جو سی ہے، جو جیسے اختتام کی طرف جائے گا یہ ہفتہ، وہاں پر اولاد کی طرف سے خوشخبری مل سکتی ہے. دوستوں کے ساتھ جو ان سا ماحول کو اچھا بنے گا، وہ باہر آؤٹنگ کا بھی سلسلہ بنے گا، اور پیسے خرچ بھی ہوں گے، پیسے آئیں گے بھی. یہ آپ کے لیے بہتر ہے. باقی معاملات ٹھیک رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. وینس جو ہے وہ چھٹے گھر میں آ گئی ہے، صرف صحت کا ذرا خاص خیال رکھے گا. اور بیوی پہ جو ہے میں پھر کہوں گا، چھٹے گھر میں وینس چاہے وہ اپنے دوست کے گھر کی یا بیوی پہ جو ہے ان کے ساتھ جو معاملات کو ٹھیک لے کے چلے گا. اور بالکل لائف پارٹنر بھی چاہیے کہ وہ بھی جو ہے دیکھے کہ کہاں پہ جا کے معاملات خراب ہوتے ہیں. بہرحال یہ ہفتہ جو آپ کے لیے کوئی ملی جلی کا کیفیت رہے گی. البتہ بینک کی طرف سے جو کچھ چیزیں جو سی ہیں، جو لون کی، جو آپ نے لون اپلائی کیا ہوا ہے، گاڑی اپلائی کیا ہوا ہے، اس میں آپ کو اس ہفتے کے آخر میں کوئی خوشخبری مل سکتی ہے. اس ہفتے کے آخر میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے ساتھ جو چاہے باس کے ساتھ کوئی معاملات خراب ہیں یا بزنس کے حوالے سے کچھ چیزیں وہاں پہ ڈسٹرب پڑ رہی ہیں، تو وہ بالکل ٹھیک ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. یا رحمانو یا رحیمو، یہ جو ہے نا آپ نے باقاعدہ 214 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، یا رحمانو یا رحیمو، کہ وہی رحم کرنے والا ہے، وہی کرم کرنے والا ہے. ہاں، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. بالکل آپ نے منگل کو سفید چنے جو ان سے نا وہ پرندوں کو ڈالیں یا کسی فقیر کو دے دینے ہیں. اور ہفتے کے دن سرسوں کا تیل اور کالے تیل، یہ آپ نے پرندوں کو کالے تیل جہاں ڈالنے ہیں وہیں پر آپ نے تیل گرا دینا ہے ہفتے والے دن. یہ آپ نے لازمی کرنا ہے. آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 9 اور 7 ہے. برج دلو، ایکویریس، کمبھ راشی، بالکل آپ کے سینڈل کا مالک آپ کے گھر سے نکل کے 12ویں گھر میں دوبارہ داخل ہو چکا ہے. اور ساتھ ساتھی جن کا مون سائن ایکویریس تھا ان کے باقاعدہ دماغ پہ اس کے باقاعدہ 12ویں گھر میں پاؤں میں جو سی ہے سال ساتھی دوبارہ شروع ہو چکی ہوئی ہے، لیکن اپنے گھر کا ہے. لیکن یہاں پر آ کر کچھ پرابلمس کرے گا کہ سورج سامنے ہوگا، چھٹے گھر سے 7ویں نظر مقابلہ شروع ہوگا. لیکن اس ہفتے کے شروع میں مون اور جوپیٹر کا جو کنجکشن ہے آپ کے خانہ مال پر، پیسوں کے حوالے سے جو ہے نا، رزق کے حوالے سے بہت چیزیں پازیٹیو ہونے جا رہی ہیں. اچھا ایک بات یاد رکھیے گا، رزق صرف مادی چیزوں میں نہیں ہوتا، اچھا دوست بھی رزق ہوتا ہے. اور جب خدا کو اس کی طرف سے ہدایت آنا شروع ہو جائے اور لوگوں کی پیار بانٹنا شروع ہو جائے انسان، تو وہ بھی رزق ہی ہوتا ہے. تو لہٰذا اس ہفتے کے شروع میں باقاعدہ
अनएक्सपेक्टेड तौर पे पैसे आएंगे, कोई नई इन्वेस्टमेंट करेंगे तो बिल्कुल वहाँ पे फ़ायदा होगा। हाँ, बैरून मुल्क जिन्होंने कोई इन्वेस्टमेंट की गया उसमें जाकर कुछ आपके खदशात अब बनना शुरू होंगे, लेकिन फ़िक्र करने की कोई बात नहीं है। बिल्कुल आपने फ़िक्र नहीं करनी इन सारे मामलात में। कुछ लोग आपको बाकायदा जौन सा खदशात की तरफ, खौफ की तरफ और कुछ बढ़ा चढ़ा के जौन सा बातें आपके साथ करने की कोशिश करेंगे, ये हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। सिर्फ आपने अपने अपने बिल्कुल गुफ्तगू जौन सी है वो बड़ी धीमी और प्यारी रखनी है। रैश बाकायदा आपने गुस्से की हालत में नहीं आने की कोशिश करनी, यही आपके लिए बेहतर है। अखराजात बढ़ेंगे लेकिन कोई बात नहीं, बढ़ने दें। देखें, जो सामान जो सफ़र देता है वो सामान भी वही मुहैया करता है, तो लिहाजा अखराजात उन्हीं को पड़ते हैं जिनको बाकायदा रब की ज़ात पाक की तरफ से रिज़्क़ आना, और रिज़्क़ तो वो सबको देता है, वो उसकी तरफ से तो किसी को इनकार ही नहीं है। तो इस हफ्ते के मिड में जाके 19 और 20 तारीख को जाके कोई जौन सा बहन भाइयों के साथ थोड़ी कोई बड़े भाई के साथ कोई मिडवेयर हो सकती है, और ये भी है कि छोटी मोटी कुछ सेहत का कोई प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ तक कि कोई ब्लड प्रेशर का जिनका प्रॉब्लम है उनको जौन सा ना अनएक्सपेक्टेड तौर पर, चाहे आपने कोई बदपरहेजी ना भी किया हो, फिर भी आपके लिए हैरानगी का बाइस होगा कि मैंने तो कुछ खाया भी नहीं है, मेरा बीपी शूट कर गया। तो इस तरह के कोई मामला बच्चे होंगे, लेकिन मैं फिर कहूँगा नेगेटिव चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं देना, और ना ये सोचना किसने क्या किया है। बिल्कुल ये सोचना ही नहीं चाहिए किसने क्या किया। सवाल ये नहीं है किसने क्या किया है, सवाल ये है कि मैंने क्या किया। आपने अगर अच्छा किया तो बिल्कुल अच्छा होगा। तो लिहाजा इस हफ्ते के बिल्कुल 22 और 23 तारीख को घरेलू जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, घर के काम काज में जो सा मसरूफियत बढ़ेगी, और सबसे अहम बात यह है कि आपको ज़मीन और जायदाद के हवाले से जो भी आपने काम शुरू किए हुए हैं या कोई आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या कुछ भी है, उसमें बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। जहां आपकी भागदौड़ बहुत ज़्यादा थी उसमें थोड़ी कमी आना शुरू हो जाएगी, लेकिन घरेलू जिम्मेदारियों में आपको जो है ना ज़्यादा एक्सपीरियंस होना शुरू हो जाएगा, एक नया तजर्बा देखने को मिलेगा। नए ताल्लुक़, नए संबंध, नए लव अफेयर्स, नए लोग भी मिल सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तबीयत औलाद की तरफ से तबीयत में जो सा बिल्कुल एक शायराना और रोमांटिक चीज़ें जो सी हैं पिनपना शुरू हो जाएंगी। कुछ लोगों के आपके इस रवैये पे भी इतराज़ होगा, लेकिन आपने बिल्कुल इनको डिस्कस नहीं करना। हाँ, औलाद की तरफ से ख़ास तौर पर बच्चियों के हवाले से कोई चीज़ें जो सी बेहतर होने जा रही हैं। जो हसूल तलीम के लिए जिन्होंने बाकायदा कोई एमिग्रेशन के जिनके काम रुके हुए थे वो भी होने जा रहे हैं। हाँ, नई मुखालफत लेने की कोशिश मत कीजिएगा, बिल्कुल मत कीजिएगा नई मुखालफत लेने की कोशिश में। वो मुखालफ आपका बिगाड़ तो कुछ नहीं सकता, लेकिन आपका टाइम ज़रूर ज़ाया करेगा, वक्त ज़रूर आपका ज़ाया करेगा। तो बराए मेहरबानी वक्त को ज़ाया मत होने दीजिएगा। वो हम कहानी पढ़ते होते थे, तीसरी चौथी के निसाब में थी, सोया हुआ महल। जैसे ही उसने पीछे मुड़ के देखा और वो पत्थर का हो गया, वो बाद में जाके पता लगा कि ये कहानी का मफहूम क्या था। वही था, जब हम लोगों की बातों की तरफ ध्यान देते हैं तो हम पत्थर के हो जाते हैं, क्यों? हम अपना रास्ता खुद रोक लेते हैं, कोई किसी का रास्ता नहीं रोकता। तो लिहाजा कोई इतनी इम्पोर्टेंस, इतनी ज़्यादा अहमियत देने की जो सी ज़रूरत नहीं है आपको किसी को। हाँ, तो ये मामला सारे ठीक रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। अज़दवाजी ज़िंदगी में जो सा है उसमें थोड़ा सा ज़रा देखभाल के चलेगा, बाकी सारे मामला ठीक है। और कुछ सीक्रेट चीज़ें जो सी हैं आपकी निजी ज़िंदगी के बारे में, वो किसी से डिस्कस करने की कोशिश मत कीजिएगा, चाहे कोई करीबी दोस्त ही क्यों ना हो। और वाइफ के साथ भी जो उनसे थोड़ा सा बिल्कुल नीट एंड क्लीन चलने की कोशिश कीजिएगा। तो दूसरा दरवाज़ा खोलने की मत कोशिश कीजिएगा। दूसरा दरवाज़ा, ताल्लुक़ रखना किसी से कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उस ताल्लुक़ में कितनी की जो सी आपकी पाकीज़गी है, उस ताल्लुक़ में आप कितने सिंसियर हैं, उससे कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर आप उस दरवाजे से बाकायदा बुराई की तरफ जाते हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम होगी। बिज़नेस इस हफ्ते बिल्कुल ठीक रहेगा, तो आपको नया कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हो सकता है। डेली बेसिस वालों के लिए भी ये हफ्ता बिल्कुल ठीक रहेगा। अलबत्ता जिनका फास्ट फूड का, होटलिंग का काम है, उनके लिए तो पाँव बारह नहीं सकते। इस हफ्ते के शुरू में उनकी जो है ना अर्निंग शुरू हो जाएगी, और मजबूत अर्निंग होगी इंशाअल्लाह ताला। आपने जो है ना सूरह फलक और सूरह नास, ये आपने 7-7 मरतबा पढ़नी है, और अपने सीने पे फूंक मार के जो सा निकलना है, ताकि नज़र बद से बचे। दूसरा, अपने घर में जो है ना हफ्ते वाले दिन ख़ास तौर पर हरमल की जो सी है ना, हरमल पे 7-7 मरतबा पढ़ के उसकी घर में धूली लेनी है आपने। ये काम लाजमी करना है। हफ्ते को दिया ज़रूर जलाना है, और किसी गरीब को खाना ज़रूर अल्लाह के नाम पर खिलाना है। बाकी मालिक बेहतर करेगा। 8 और 5 इस हफ्ते का आपका लकी नंबर है। बुर्ज ऊद, स्पाइसेस,
मेन राशि, जुपिटर का घर में होना और इस हफ्ते के शुरू में मून का होना, 5वें घर का मालक, और दोनों 7 सितारे हैं, दोनों ही 7 सितारे, इसमें कोई दो राय नहीं है। बिल्कुल दोस्तों के साथ बहुत अच्छा वक्त गुजरेगा। माली तौर पर भी कुछ चीज़ें जो सी आपके सामने क्लियर होकर आएंगी, और आपके कुछ जो अखराजात अब भी हो रहे हैं, ये नहीं कि नहीं है, लेकिन उन अखराजात का जो आपको बकायदा एक शगाब पड़ा हुआ था वो थोड़ा सा जो है ना वो पूरा होना शुरू हो जाएगा। लेकिन अखराजात पर दस्तूर रहेंगे, लेकिन पैसे भी आते चले जाएंगे। तबीयत में एक रूहानी बदलाव आएगा। बिल्कुल आप जो है लोगों की तरफ ज़्यादा जो है मोहब्बत से पेश आने की कोशिश करेंगे, और कुछ चीज़ें आपकी तरफ भी प्यार से आना शुरू हो जाएंगी। देखिए ये नहीं होता कि तुम मुझसे प्यार करते हो, बिल्कुल इस तरह नहीं है। जब तक इंसान खुद प्यार ना हो वो किसी से प्यार ही नहीं कर सकता। बाकी तो सब दिखावा है, झूठ है, थोतापन है, और कुछ नहीं। एक दूसरे को झूठी तसल्लियाँ देने का नाम है। हमने प्यार रखा हुआ है और कुछ भी नहीं है। पहले खुद प्यार होना पड़ता है। अलबत्ता इस हफ्ते के बकायदा 20 और 21 तारीख को अखराजात बढ़ेंगे, लेकिन साथ साथ पैसे भी आएंगे। हाँ, यहाँ पर आपको कुछ सेहत का मामला ख़ास तौर पर ख़राब हो सकते हैं, और यहाँ पर कुछ चीज़ें जो उनसी हैं रिलेटिव के हवाले से भी डिस्टर्ब हो सकती हैं। कोई पुरानी बातें जो उनसे हैं वो मुंह पे कराने की कोशिश भी करेंगे लोग, और ये भी हो सकता है कुछ आपने कुछ माजी में या पीछे दिनों में कुछ ऐसे अल्फाज या किसी से कोई बात की हो, वो भी सामने जो है ना उसका भी रद्द-ए-अमल आ सकता है। चाहे आप भूल गए हो लेकिन लोगों ने याद रखी होगी, वो आपके रिलेटिव भी हो सकते हैं। लिहाजा अखराजात बढ़ेंगे और अपने गुस्से पर ज़रा कंट्रोल रखने की कोशिश कीजिएगा। इस हफ्ते के बकायदा 23 और 24 तारीख को अंदरूनी मुल्क का सफ़र पड़ सकता है। बहन भाइयों के साथ कुछ ताल्लुकात जो उनसे उनमें बेहतरी आ सकती है, और आपने अगर कहीं से कोई पैसे जो उनसे उधार मांगे हुए हैं या किसी से को अपने ज़ाती लेने हैं, उसमें बकायदा आपको मिलेंगे ज़रूर, लेकिन किस्तों की सूरत में यकमुश्त आपको रकम बिल्कुल नहीं मिलेगी। अलबत्ता नए कॉन्ट्रैक्ट आपके भी होने जाना है। सूरज 5वें घर में बैठा, औलाद की तरफ से कुछ चीज़ें जो उनसे बेहतरी की तरफ आना शुरू हो जाएंगी, लेकिन कोई आस उम्मीद आपने बिल्कुल अपनी औलाद को उनको कोई नया दिलासा देने की या नई उम्मीद दिखाने की कोशिश नहीं करनी। जो बात है, जो सीधी और सादी बात है, वही आपने करनी है। बिल्कुल आपने नहीं उससे बिल्कुल बरक्स नहीं चलना, वरना औलाद की तरफ से जो है थोड़ा सा मामला ख़राब हो सकते हैं। और जो प्रेग्नेंट ख़वातीन है वो ख़ास तौर पर जो उनसे ज़रा एहतियात करके चलें तो ज़्यादा बेहतर होगा। कुछ सैटर्न की आपके 5वें घर पे सीधी 7वीं नज़र पड़ेगी, और मंगल की जो उनसी है वो 4थी नज़र पड़ेगी। ये बिल्कुल अच्छी नहीं है। इसमें जो उनसा कुछ मामला ख़ास तौर पर जो हामला ख़वातीन है उनके लिए कुछ जो उनसे है ना मामला ख़राब हो सकते हैं। कोई नया तजर्बा करने की बिल्कुल कोशिश मत कीजिएगा। अज़दवाजी ज़िंदगी उसमें भी जो उनसे थोड़ा सा देखभाल कर चलिएगा, लेकिन कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ने वाला। बस ज़रा देखभाल का मतलब ये है कि कुछ चीज़ें जो उनसी हैं बिल्कुल क्लियर और नीट एंड क्लीन लेके चलिएगा। कोई फालतू फजूल किस्म की कोई फरमाइश जो उनसी है उसका वायदा ना कर बैठिएगा जो आप पूरी ना कर सके। बाकी आपके मामला तो इंशाल्लाह ठीक रहेंगे, और गवर्नमेंट के लेवल से आपका जो काम था वो अब होने जा रहा है, बिल्कुल होने जा रहा है। उसमें आपको बकायदा एक रिलीफ मिलने जा रहा है। और यहाँ तक पे जो पॉलिटिक्स से ज़रा आता है उनके लिए यही वक्त है कि वो फैसला कर सकते हैं कि उन्होंने किधर जाना है, इधर जाना है या उधर जाना है। मेरा ये मतलब नहीं है कि आपने पीटीआई की तरफ जाना है, नून लीग की तरफ जाना है। आपने खुद ये फैसला करना है कि आपने कहाँ खड़ा होना है, जहाँ पर अगर आपके सियासी आगे चल के मामला जो उनसे वो बेहतर हो सके। अब वक्त आ चुका है फैसले का, और वो आप इंशाल्लाह ताला करने जाएंगे, ये नहीं है कि नहीं है। अलबत्ता ज़मीन और जायदाद के हवाले से जो उनसे ना 4थे घर में बाकायदा जो उनसी है जोरा का होना, वो आपके लिए एक बड़ा चीज़ है ना। और एक आपके तो सोशल कॉन्टैक्ट के अलावा आपके इज़्ज़त और वक़ार में भी जो उनसे वो इजाफा होने जा रहा है। माली तौर पर कुछ चीज़ें, और वालिद की तरफ से भी जो उनसे ना आपको कोई फ़ायदा ज़रूर होगा, लेकिन उसमें कुछ नुक्ता चीनिए भी अगर कोई सवालात उठाए गए वालिद की तरफ से तो उनका बिल्कुल आपने अपना बिहेवियर जो उनसे ठीक रखना है। इसमें आपने ये नहीं कहना कि मुझे शक की बना पर ये पूछा गया वो पूछा गया, कुछ नहीं है। बाकी सफ़र इस हफ्ते के आप बिल्कुल मिड में भी कर सकते हो, आखिर में भी कर सकते हैं, बिल्कुल कामयाब रहेगा। आपने जो इंसान इस हफ्ते सूरह इखलास ये आपने तकरीबन 45 मरतबा 45 मरतबा सूरह इखलास सुबह शाम पढ़नी है, ये नहीं आपने भूलनी। और जुमेरात के दिन आपने ख़ास तौर पर जुमेरात के दिन आपने 7 रंग की मिठाई लेनी है, उसमें बाकायदा आपने 45 मरतबा सूरह इखलास पढ़ के फूंक मार के अल्लाह के नाम की वो बच्चों में तकसीम कर देनी है या किसी को दे देनी है। जुमेरात को दिया ज़रूर जलाना है, आपने अपने हाथ से दिया जलाना है।
بالकुल। اور یہ دعا کرنی ہے کہ یا باری تعالیٰ جس طرح اس لو کو تم نے روشن تمہارے حکم سے ہوئی ہے، اس طرح میرا اندر بھی روشن کر دے، یا میرے معاملات کو جو ان سے ہے وہ بھی اندھیروں سے نکال دے، انشاءاللہ تعالیٰ وہی نکالنے والا ہے آپ کے لیے۔ اس ہفتے کا لکی نمبر 7 اور 3 ہے۔ اچھا، ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا، یہ سورہ اخلاص آپ نے 45 مرتبہ روزانہ پڑھنی ہے۔ میں چاہے اگلے ہفتے آپ کو جو مرضی کروں، لیکن آپ نے یہ سورہ اخلاص نہیں چھوڑنی، یہ آپ نے پڑھنی ہے گھر سے نکلتے وقت بھی۔ کوئی کام شروع کرنا ہے پھر بھی آپ نے کوشش کرنی ہے پڑھنی ہے۔ اول آخر درود پاک، درود ان پر، سلام ان پر، بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پر، ان کی آل اولاد پر درود لازمی بھیجیے گا۔ باقی مالک بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر رہے، بلکہ ہم سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔